अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सलाहुद्दीन के 98वें एपिसोड में खुशामदीद। इस एपिसोड के आगाज़ में हम देखेंगे असमत खातून कारतगीन को कहती है कि शुक्र है मैं लौट आई, वरना तुम इस खैमे को शराब खाना बना देते। इस पर कारतगीन कहता है वाह शाबाश, बहुत अच्छा किया आपा, आपने नूरुद्दीन को तलाक दे दी। इस पर असमत खातून कहती है कैसी तलाक, मैं सिर्फ कुछ देर के लिए यहाँ पर आई हूँ, सब कुछ ठीक करके मैं वापस चली जाऊँगी और तुम्हारा फैलाया हुआ गंद भी मैं ही साफ़ कर सकती हूँ। इस पर कारतगीन कहता है कि मैं नहीं सुधरने वाला, ना ठीक होने वाला, आप मेरी शादी कर दे। असमत खातून कहती है कि तुम जैसे पागल को कौन अपनी लड़की देगा। कारतगीन कहता है कि अगर नहीं देगा तो उठा लेंगे। इसके बाद असमत खातून कहती है कि इसको ले जाओ। अबू के कारतगीन के हाथ से पकड़ के उसको लेकर जा रही होती है। कारतगीन कहता है छोड़ दो मुझे, मैं खुद चला जाऊँगा, मैं इस हालत में भी तन्हा गज़ा को फ़तह कर सकता हूँ। इसके बाद कारतगीन वहाँ से चला जाता है। इसके बाद हम महल का सीन देखेंगे जहाँ पर सुल्तान नूरुद्दीन कहते हैं शर्म आनी चाहिए इन सब को, मैंने इन्हें मर्द समझा, जिरगा बुलाया, इनको कहा एक हो जाओ, मगर इन लोगों ने फिर से फसाद बर्पा कर दिया। इस पर उमर मुल्ला कहते हैं कि कुछ लोगों का मिजाज ऐसा ही होता है सुल्तान, लेकिन आप जैसे लोग अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखते हैं और यही काफ़ी होता है। सलाहुद्दीन कहते हैं कि लेकिन हमारे पास वक्त बहुत कम है, हमें जल्द अज जल्द काफिरों के ख़िलाफ़ जिहाद का आगाज़ करना होगा। फातमियों और सलीबियों के इत्तेहाद के बाद सूरत हाल गंभीर हो चुकी है। अब्दुल कादिर जिलानी कहते हैं कि आप लोगों की नीयत साफ़ है और आपका मकसद बेहतरीन है, इस मकसद के साथ जिहाद कीजिए। अल्लाह कभी भी अपने बंदों को अपने रास्ते पर तन्हा नहीं छोड़ता। सलाहुद्दीन कहते हैं बरसों से कुद्स काफिरों के कब्ज़े में है, अल्लाह से मेरी वाहद दरख्वास्त है कि हमारे आलम इस्लाम के सीने में पेवास खंजर की मानद इन सलीबियों को उखाड़ फेंके और कुद्स को इनके वजूद से पाक करने की है। अब्दुल कादिर जिलानी कहते हैं कि अल्लाह के हुक्म से कुद्स इनके नापाक वजूद से साफ़ हो जाएगा और हो सकता है कि तुम्हारी इस पाक नीयत की वजह से फ़तह बैतुल मुक़द्दस का लक़ब मिले। सलाहुद्दीन कहते हैं कि अस्तग़फिरुल्लाह, मेरे लिए मक्का और मदीने का खिदमतदार होना काफ़ी है। अब्दुल कादिर जिलानी सलाहुद्दीन के पास आते हैं और उसके सीने पर हाथ रख कर कहते हैं सारी दुनिया के भी हुक्मरान बन जाओ, फिर भी तुम ऐसे ही रहना सलाहुद्दीन। इसके बाद हम गज़ा का सीन देखेंगे जहाँ पर बरनारद का सिपाही बरनारद को बताता है कि इत्तेहाद के लिए जंगियों ने सरदारान को इकट्ठा किया था, लेकिन नतीजा यही था कि इत्तेहाद नहीं हुआ। इस पर बरनारद कहता है कि हमारा फातमियों के साथ इत्तेहाद हुआ है, इस वजह से जंगी खौफज़दा है और वो एक दूसरे के साथ लोग इत्तेहाद भी नहीं कर रहे क्योंकि उनको ख़तरा है। अब जंगी की ताकत कमज़ोर पा चुकी है, वो हम पर हमला करने का नहीं सोचेंगे, अगर जंगी हमारी तरफ ना आए तो हम जंगियों पर हमला करेंगे। इसके बाद हम सलाहुद्दीन के कबीले का सीन देखेंगे जहाँ पर सलाहुद्दीन अपने सिपाहियों के साथ जंग के लिए तैयार होता है। वो सुरैया खातून को कहता है हो सकता है तुम मुझे आखिरी बार देख रही हो, या फिर हो सकता है कबीले वापसी पर हम तुम्हें ना देख सके। इसके बाद सलाहुद्दीन फातिमा खातून से कहते हैं कि क़यामत के लिए माफ़ कर दे। इस पर फातिमा खातून कहती है कि हम तुम्हारा इंतज़ार करेंगे, बस बाहिफाजत वापस लौटना। इसके बाद तुरैन शाह आता है और सलाहुद्दीन को कहता है हम जंग के लिए तैयार है। इस पर सलाहुद्दीन कहते हैं जंग में शामिल होने वाले वाज़ेह है, फ़ौजी और सरहदी गाजी। इस पर तुरैन शाह कहते हैं कि हमने गज़ा के करीब कबीला क्यों आबाद किया, क्या हम जंग में शामिल नहीं हो सकते, हमने इतने मसाइब क्यों झेले। इस पर सलाहुद्दीन कहते हैं ठीक है तुम शामिल हो जाओ, लेकिन मेरी कमान में रहोगे। इसके बाद सलाहुद्दीन अपने सिपाहियों के साथ वहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद हम महल का सीन देखेंगे जहाँ पर मलका खातून कहती है मेरे भाई का इंतकाम नहीं लिया गया, जब तक मेरे भाई का इंतकाम नहीं लिया जाता मेरे दिल में आग जो लगी है वो कभी नहीं बुझेगी। इस पर सुल्तान कहते हैं दौलत का इंतकाम लेना हमारा वजीफ़ा है मलका, आप फ़िक्रमंद ना हो, आज मैं बरनारद को कत्ल कर दूँगा, इस तरह हम अपने दिलों में भड़कने वाली आग को बुझा देंगे। इसके बाद सुल्तान अपनी वालदा से कहते हैं मेरी गैर मौजूदगी में महल आपके सपुर्द है। मलका खातून फ़िलहाल सदमे में है। इस पर कोतलो खातून कहती है मैं सब संभाल लूँगी, जो तुम्हारे बाप दादा ने हमें सिखाया है वो मैं करूँगी।
اس کے بعد سلطان کہتے ہیں اب میدان جنگ ہمارا انتظار کر رہا ہے، چلو بہادروں، اور اپنے سپاہیوں کو لے کر وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہم غزہ کا سین دیکھیں گے جہاں پر بینارد کا سپاہی بینارد کو بتاتا ہے کہ محافظوں سے خبر ملی ہے کہ زنگی راستے میں ہے، وہ غزہ کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اس پر وہ کہتا ہے یہ کیسے ہو سکتا ہے، کہا تو یہ جا رہا تھا کہ ان کا اتحاد نہیں ہوا۔ وہ سپاہی بتاتا ہے کہ وہ تنہا ہے۔ لیسا کہتی ہے وہ پاگل ہے، فاطمیوں کا ہماری صف میں کھڑے ہونے کے باوجود ان کا ہمارے خلاف کھڑے ہونا، وہ بھی تنہا، یہ ناممکن ہے۔ اس پر بینارد کہتا ہے کہ اگر وہ تنہا کھڑے ہو ہی گئے ہیں تو غزہ میں ان کے لیے قبرستان بنا دوں گا، اور اپنے سپاہی کو کہتا ہے کہ ملہم کو خبر دو اور کہو کہ فاطمیوں کو لے کر یہاں پر آئے۔ اس کے بعد بینارد اپنے سپاہیوں سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ ہم مسلمانوں کو زمین سے اکھاڑنے والی تلواریں ہیں جو موت پھیلاتی ہے، ہم مسلمانوں کو اپنی دہلیز پر مار دیں گے اور ان کو تباہ کر دیں گے، پھر اپنے بابا کا نام آسمانوں تک اور ان سرزمینوں پر خون سے لکھیں گے، اور ہم مسلمانوں کو تباہ کر دیں گے، ان کے لیے غزہ کو قبرستان بنا دیں گے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے سلطان نور الدین غزہ کے قریب پوری فوج کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ہمارے پاس اتنی منجنیقی ہے، غزہ کی دیواریں جتنی بھی مضبوط ہو ہم آسانی سے اپنی طاقت کے ساتھ توڑ دیں گے۔ کمانڈر شیرکو کہتے ہیں لیکن وہ دیواروں کے سوراخ کو جلدی بند کر سکتے ہیں۔ سلطان کا ایک سپاہی کہتا ہے کہ اس سے محاصرہ طویل ہو جائے گا، سپاہی تھک جائے گے اور بدامنی بڑھے گی۔ اس پر صلاح الدین کہتے ہیں میرے پاس ایک طریقہ ہے جس سے جنگ بھی طویل نہیں ہوگی اور غزہ کا سقوط ہو جائے گا۔ اس کے بعد کمانڈر شیرکو سلطان کو بتاتا ہے کہ منجنی کے فائر کے لیے تیار ہے۔ سلطان اپنے سپاہیوں سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ میرے سپاہیوں، جدوجہد ہماری اور فتح اللہ کی، اور سلطان اپنی تلوار نکالتے ہیں اور نعرہ بلند کرتے ہیں اللہ اکبر۔ تمام سپاہی اللہ اکبر کا نعرہ بلند کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد سلطان حملہ کرنے کا حکم دے دیتے ہیں اور غزہ پر پتھر کی برسات ہو جاتی ہے۔ بینارد کہتا ہے کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ پتھر برسا کر ان دیواروں کو عبور کر سکتے ہیں، لیکن یہ زنگیوں کی قیامت ان دیواروں کے سامنے پھوٹے گی۔ ان کو تباہ کر دو، اپنے اندر موجود آگ کو مضبوط رکھو اور ہم زنگیوں کو جہنم کا مزہ چکھائیں گے۔ دوسری طرف کارتگین کہتا ہے کہ دیکھو انہیں چونٹیوں کی طرح ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں، بھاگو بھاگو۔ بینارد تمہارے سر کے بدلے 1000 سونے کے سکے ملنے والے تھے، لیکن اب میں وہاں کا سارا مال غنیمت اکٹھا کروں گا۔ اس کے بعد صلاح الدین اپنے سپاہیوں کو کہتے ہیں کہ سپاہیوں تیار رہو، اشارہ ملتے ہی ہم حملہ کریں گے۔ دوسری طرف غزہ میں بینارد کا سپاہی بینارد کو آ کر بتاتا ہے کہ جنوبی محاذ کی جانب ایک سوراخ ہے۔ اس پر بینارد کہتا ہے کہ وہاں پر سپاہیوں کو لے جاؤ اور زنگیوں کی نظر میں آنے سے پہلے اس سوراخ کو بند کر دو۔ دوسری طرف صلاح الدین اپنے سپاہیوں کو کہتا ہے اب وہ دیواروں کے پیچھے سے کمزور ہے، شاباش چلو، اور اپنے سپاہیوں کو لے کر آگے بڑھ جاتا ہے۔ جب بینارد وہاں سے دیکھتا ہے کہ صلاح الدین آگے کی طرف بڑھ رہا ہے، لیسا بتاتی ہے کہ صلاح الدین آ رہا ہے، دروازہ توڑنے کی کوشش کرے گا۔ بینارد کہتا ہے دروازے کے قریب نہ پہنچنے دینا، سب کو مار ڈالو، اور تیر انداز صلاح الدین اور اس کے سپاہیوں پر تیروں سے حملہ کر دیتے ہیں۔ صلاح الدین اور اس کے سپاہی دروازے کے قریب پہنچنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور دروازہ توڑنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ لیسا بینارد کو کہتی ہے وہ دروازہ توڑ رہے ہیں، اب کیا کرے گے بینارد کہتا ہے کہ اب اصل خونی کھیل شروع ہوا ہے، اور وہ حکم دیتا ہے تمام سپاہیوں کو کہو گلیوں میں نکل جائے۔ صلاح الدین اور اس کے سپاہی غزہ کا دروازہ توڑ کر اندر داخل ہو جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ غزہ خالی ہے۔ وہ کہتے ہیں یہاں پر تو کوئی بھی نہیں، سب کہاں چلے گئے؟ ابھی وہاں پر بہت سے صلیبی سپاہی آ جاتے ہیں، صلاح الدین اور اس کے سپاہیوں کو گھیر لیتے ہیں۔ بینارد بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور کہتا ہے تم سب کو ذبح کر کے غزہ کی دیواروں پر تمہارا سر لٹکاؤں گا۔ اس کے بعد وہ اپنے سپاہیوں کو کہتا ہے ٹوٹ پڑو، اور سپاہی ان پر حملہ کر دیتے ہیں اور ان کی آپس میں لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھیں گے کمانڈر شیرکو سلطان کو بتاتے ہیں کہ صلاح الدین غزہ میں داخل ہو گیا ہے۔ سلطان کہتے ہیں شاباش، حملہ کرو۔ وہ حملہ کرنے کے لیے غزہ کی طرف بڑھ رہے ہوتے ہیں، تبھی وہاں پر صلیبی سپاہی آ جاتے ہیں اور ان پر حملہ کر دیتے ہیں۔ بینارد کہتا ہے کہ صلاح الدین تم یہاں پر مرو گے اور نور الدین باہر، غزہ سے صرف اب تمہاری لاشیں ہی باہر نکلے گی۔ بینارد صلاح الدین کو کہتا ہے کہ تم یہاں پر جب تک مرو گے تب تک فاطمی
नूरुद्दीन को बाहर मार चुका होगा। सलाहुद्दीन कहते हैं कि हम यहाँ पर मार भी गए, फिर भी फतह का परचम गजा में लहरा कर ही रहेगा। तो दोस्तों आज का एपिसोड बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, और जो मेरे चैनल पर नए हैं मेरे चैनल ऑल सीरीज़ 2024 को सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।